जाम दिल भरदा सी ये टोला सी जाम दिल भरदा सूरज शौक सी बिरादा बहुत ही अच्छा ते कमाल शौक जाम अजीम बख्श अरीदाबाद ये त्रै बकरियां बाहर कढ़िया ने हिने चुकू ब्याह भी हैं पग दे हकदार या सिर्फ इन्हें दे जो हेके दिखने माल थे ए दू बकरियां अलहदा किते ने हिने चुके ही बकरी को पग पवेसन सी माशाल्लाह से। अस्सलाम वालेकुम सी माशाल्लाह बहुत ही अच्छा ते कमाल मेला थे बहुत ही जबरदस्त ते बहुत ही अच्छा मेला थे माशाल्लाह मेले मालिक भी थी हैं ते माशाल्लाह मेले दा हजूम ही सोनी ठेवे बहुत ही कमाल मेला थे सज चुके बहुत ही जबरदस्त मेला थी वाला है जबरदस्त माशाल्लाह बहुत ही अच्छा उम्मीद करें तो आपको पसंद हमसे मेला दिखाऊं तो कोई माशाल्लाह कुर्सियां लग गए आवाम चारों तरफ बह गई है ये मेला एजा थी वाला पिछला मेला भी ऐसा तो आपको दिखाया से उम्मीद करे सु के आवाम कोऑपरेट करे से ते मेला इंशाल्लाह एंजॉय थी से माशाल्लाह मेले दे बाहरों टोटल रस्सियां ला दी ने ते बाहरों आवाम बैठी अंदर कोई आवामी को नाम से माशाल्लाह से कुरान पाक दी तिलावत दे नाल शुरुआत थी मेले दी बहुत ही ज़बरदस्त क्योंकि जिथा कुरान पाक पढ़िया वने उथा जे रहे बरकतां नाज़ुल थींदिन कुरान पाक स्टार्ट पढ़िया गए माशाल्लाह ते मेला स्टार्ट किते ने इन्हां सब दे रिज़्क़ च माल च सलात च कारोबार दे विच वसी बरकतां अता फरमा आमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लम तस्लीमा सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व आलिहि व असहाबिही अजमाइन बिरहमतिक बहुत ही अच्छा ते जबरदस्त क्वालिटी दा शौक है बहुत ही अच्छा खाली इतना होटल बकरियां कहनी जिवें तो को पहले आके इतना टोटल जे रहन बरियां बकरियां भी आया हुए ते परे परे तू बकरियां लोग घेनते हैं अच्छी क्वालिटी दिया ए बकरियां जे रहन मक्खी चीनियां भी लोग घेनते हैं इलाका पूछ दूं कित्थों हैं ए बहुत दूर तो हैं बकरियां घेनते इतने दूर तो हैं शौक दी खातिर खाली ये शौक ही हो जाए कि अगर जै बंदे एजा शौक रखे तो इवें मुहब्बत वंडे दा रहे से कहीं एंदे विचों को कमी को नाम से इवें शौक वद्दा वरा से नेंदा। अस्सलाम वालेकुम सही वालेकुम सलाम सही क्या हाल है दुआ ठीक अल्लाह का शुक्र ठीक हो तबीयत शबीयत ठीक है अपना नाम सही जाम दिलबर फिरोजा तू ऐसे जाम दिलबर दा शौक है फिरोजा तू बहुत ही जबरदस्त है टॉप क्वालिटी दा इतने दूर आवन दा मकसद क्या है अपना मेला थी शौक है बकरियां दा शौक दी खातिर जी हां बिल्कुल सही है अच्छा ए मेले करन दा मकसद क्या है ए भी दसो मेले करन दा एक तो शौक बद दे अच्छा दूजा पता लग वंदे सोना पता बकरियां दा देसी दा होटल दा चीनी दा मक्खी चीनी दा इन्हें दा आखण दा मकसद ही होए कि इतना दूर आवन दा इन्हें दा मकसद भी होए कि एक ता शौक वध दे एक ए पता लग वेंदे कि बकरी इन्हें दी चंगी केरी है क्योंकि लोग टोटल शौकीन हिकी जाते जमा होंदे वल बकरी दी चोण करेंदे कि केरी बकरी चंगी है ये वल वंते दा शौक वध दे और जेरा बंदा देख दे ओ भी शौक कोई में वधेंदा रहंदे दिखेंदो तो आ कोई दा टोटल बकरियां ये माशाल्लाह देखो सी जबरदस्त क्वालिटी दा मक्खी चीना बकरियां हासिल पूरी मक्खी चीना ऐसी प्योर मक्खी चीनियन या करासन ये करास क्या जान होटल करासन ये देखो सी होटलें दा करासन में बहुत ही अच्छी थी टॉप क्वालिटी दिया तो आपको जी पहले भी एक वीडियो बनाते आख्या से कि अगर तुम होटल क्रास जो मतलब क्रास करवे सो तो तुम्हारा शौक घट से कोना वध से अच्छी क्वालिटी दा बकरियां बन सन हुण तुम खुद चेक करो कि होटल क्रास दे विच ए देखो के जहां बकरियां बनिया हुए हैं बहुत ही जबरदस्त टॉप क्वालिटी दा बकरियां ने इन्हें दे चंगी बकरी अपनी केरी है सही तुहाडे किते चंगी है साकू पता लगे आवाम को पता लगे इन्हें दे चंगी तुसा फैसला क्या करो बाकी तो सराफ फैसला करे सन अच्छा मुनसिफ करे सन फैसला ऐसी आदन से मुनसिफ फैसला करे सन सारे वास्ते सारे चंगे हैं ए जरी चोण जरी ना हुण ए आदन सारे वास्ते कि ए चंगे डू हुण सराफ फैसला करे सन मुनसिफ जरी के केरी बकरी को पग देंदन तुसा कमेंट्स करनी है कि हिने दे बकरियां दे जो चंगी बकरी केरी है सराफ अपना फैसला करे सन अगर तुसा शौकीन है तो तुसा ही फैसला करना है कि कमेंट्स दे विच दसना है कि बकरी केरी चंगी है माशाल्लाह बहुत ही अच्छा ते टॉप क्वालिटी दा ना बिरा दा शौक है
عظیم دے بکرے دا سی ماشاءاللہ اچھا شوق کمال شوق زبردست رتا آ رہی جے کو اور رتا آ رہی آیات دا ماشاءاللہ بہت ہی اچھا تے کمال شوق ہے سی ماشاءاللہ بہت ہی اچھا تے کمال شوق سے جام عظیم بخش کمال ارئیندہ سی ماشاءاللہ اچھا تے کمال شوق سے بکرے دے وچ سی بکریاں گاڑ تے ہمدے پن جیڑا چنگیاں بکریاں سن ہونے چوں بکریاں گاڑ تے ہمدے پن سی ماشاءاللہ اچھا تے کمال شوق ہے بہت ہی زبردست ہے بہت ہی خوبصورت شوق ہے برادہ بہت ہی اچھا تے کمال شوق جام عظیم بخش ارئیند آباد بہت ہی اچھا تے کمال شوق سے ماشاءاللہ سے انہیں جیسا پہلے بھی ویڈیو بناتے ہیں انہیں دیکھتے ہیں انہیں فارم تھے اگر جائنے دی تفصیل ویڈیو دیکھنی ہے تو سارے چینل دے ویڈیو کی ہوئی ہے صحیح بہت ہی اچھا تے کمال شوق سے جام عظیم بخش ارئیندہ مال ہے صحیح بہت ہی اچھا تے کمال ماشاءاللہ زبردست شوق ہے صحیح اے بھی ماشاءاللہ صحیح محنتہ کی دکھنے مال تھے اے دو بکریاں علیحدہ کتے نے انہیں چکے ہی بکری کو پاک پویسن سی ماشاءاللہ سے زبردست بہت ہی اچھی اے بکری گھڑیے نے سی ماشاءاللہ بہت ہی اچھی تے کمال بکری ہے اس بکری کو پاک دے پہن بہت ہی خوبصورت تے ماشاءاللہ نایاب بکری ہے انہیں بکری چو بہت ہی کمال خوبصورت سی جام عظیم بخش ارئیندہ مال بہت ہی اچھا تے کمال مال ہے سی میلہ سی ماشاءاللہ انجوائے تھیندا پہ بہت ہی ماشاءاللہ زبردست میلہ تھے جوش و خروش دے نال میلہ منایا ویندا پہ ماشاءاللہ سے ساری عوام دی محبت دا شکریہ کومنٹس دے وچ لائک بھی لازمی کر دے سو تے ماشاءاللہ تا لازمی آکھنا ہے صحیح سارے مال والے واسطے ماشاءاللہ سی بہت ہی اچھا ٹولا مکھے چینا دا آگے بہت ہی زبردست جام دل بردہ سی یہ ٹولا سی جام دل بردہ بہت ہی زبردست اچھا شوق ماشاءاللہ ایسی بکری دی چون کرنے بن کیری بکری چنگی ہے ہندی ایسا باہر ویڈیو بنائے سے اس ٹولے دی ہنے چو بکریاں انہوں نے گڈیاں پر سراف کیری گڑے نے او تک دکھیں دوں سراف کیری بکری کو چون دے پہن سہیں یہ ترے بکریاں باہر گڈیاں نے ہنے چو کو بیامی ہیں پاک دے حقدار یا صرف انہیں دے چو ہیکے ماشاءاللہ سی کیری دی چون کے اندر بن اے دو بکریاں پکڑے نے ہنے دے جو حقدار ہے کہ یا کوئی بھئی ہے تری جی اے بھی دیکھ کے دینے سہیں ایک کالی بکری کو سہیں مکھی چنی کو چھوڑ دیتے نے انہیں کو دیکھو انہیں دے ویچ دیکھو انہیں دے ویچ کیری کو پاک پویں دینے سہیں بہت ہی اچھا تے کمال شوق یہ شوق سی فیروزہ تو آیا بے جام دل بردہ شوق تری جی ایک بکری اے بھی پکڑن سی اے دو بکریاں سے
माशाल्लाह फेरे ने ए देखो सही इन्हें दू चुप पर करे से सही हाँ ए बकरी को पाक बहने से माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही अच्छा से कमाल शौक